बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, मैं हूँ मुश्ताक अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जनाब, अब आजकल आपको पता है कि इलेक्शन का ट्रेंड चल रहा है। आजकल वो भी बड़े दोस्त हैं जिन्होंने हमारे पास आना कभी गवारा ही नहीं किया। तो इसी हवाले से आज का मेरा जो सुबह सुबह मैंने व्लॉग शुरू कर दिया, वो इसलिए कि मैं अपने गाँव वाले घर आया हुआ हूँ जनाब। तो यहाँ पे रात को मेरे एक बड़े अच्छे भाई हैं, उन्होंने बड़ी उम्मीद से मुझे फ़ोन किया था। तो हाजी इरफान सरगाना साहब, उनका मुझे परसों फ़ोन आ रहा था कि यार आपसे हमने मिलना है। मैंने कहा भाई आपको मैंने कब रोका, आप जब चाहें आ जाएं। उस दिन मैं परसों अवेलेबल नहीं था, कोई मसाइल थे। तो फिर कल मैंने उन्हें फ़ोन किया कि भाई मैं आज वेला हूँ, आप आ जाएं। तो जनाब वो आ गए। साथ में उनके एक दोस्त थे जो कि MPA की सीट पे इलेक्शन के लिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आज़ाद हैसियत से, राना उबैद साहब। पूरा नाम उनका राना उबैद अफजल है। तो वो भी साथ थे। तो उन इरफान भाई ने कहा जी मैं तो इनके लिए आपको मशवरा देने आया हूँ कि जी ये एक अच्छे उम्मीदवार हैं और गरीब परवर हैं। तो मुझे भी अच्छा लगा, वो अच्छे आदमी हैं क्योंकि पहली बार वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो अखलाकियात ये वो वैसे तो इलेक्शन के दिनों में उनकी भी अकड़ निकली हुई होती है, वो भी बड़े अखलाक से मिलते हैं जो हमारे पुराने रूटीन से चले आ रहे हैं। मरूस सी सियासतदान जो हमारे इलाके के चले आ रहे हैं ना, उनकी भी आजकल बड़ी, उन्हें मैं भी याद हूँ और सब कुछ याद है। और उनको वो फातिहा खानी भी याद हैं जो उन्होंने साल पहले करनी थी जो नहीं आए, या वो सड़कें भी याद हो गई हैं जिनको हमने कहा था कि बनवाएं और वो आज तक ना बन सकी। तो जनाब वो अब माशाल्लाह वो आ रहे हैं, कभी कहीं से फ़ोन आ रहा है, लेकिन हमें भी पता है कि किसको वोट देना है। वोट तो ये नहीं है, सिलेक्शन तो हो चुकी है गालबन, जो हालात नज़र आ रहे हैं, क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड तो ये दे नहीं रहा किसी को। ख़ासकर ये जो PTI वाले हैं उनके लिए तो बड़े मसाइल पैदा हुए हैं। तो वल्लाह आलम क्या मसाइल हैं जी। अल्लाह वो हुकूमत लेके आए जो हमारे मफाद में हो, जो गरीबों के मफाद में हो, लेकिन उम्मीद नज़र नहीं आ रही। अगर इलेक्शन हो, फेयर एंड फ्री हो, तो फिर तो मज़ा है, लेकिन यहाँ वो नज़र नहीं आ रहा। बाकी हमने जनाब उनको, राना उबैद अफजल साहब को एतमाद दिलाया कि जी हम मशवरा करेंगे अपनी फैमिली से, तो फिर उसके बाद हम आपको इंशाल्लाह इन्फॉर्म करेंगे। तो मैं चलते चलते जनाब यहाँ इसलिए इधर आ गया हूँ कि यहाँ से मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी गैस पाइपलाइन गुजर रही है, ठीक है जी। ये तकरीबन सुई से निकलती है और फिर ये आगे फैसलाबाद और गुजरांवाला और ये सारा लाहौर फैसलाबाद इंडस्ट्रियल एरिया और भी पूरे इलाके ये कवर करती है। ये जनाब हमारे घर से तकरीबन, ये जितना मैं व्लॉग शुरू किया है मैंने घर से शुरू किया है, तो अब मैं पहुंच चुका हूं उस लाइन के ऊपर। तो ये लाइन तकरीबन, इसकी चौड़ाई जो है ना जी, ये आपको नज़र आ रही होगी। इसकी चौड़ाई है तकरीबन यहाँ से लेके वो पूरी यही लाइन पड़ी है जी। ये इसी की सड़क आगे जा रही है। इस साइड में ये जनाब ये लकड़ियाँ पड़ी हैं, ये सारा बॉर्डर लाइन इसके आपको नज़र आ रहे हैं। ये जनाब है सुई गैस, ये सुई से निकलती है और ये यहाँ से क्रॉस करती हुई निकल जाती है आगे। वो मैंने बता दिया आपको जनाब वाला। ये हर बार हमारा मुतालबा होता है कि हमें गैस दें। आगे वॉल लगे हुए हैं इस पे, यानी जहाँ से ये डिस्ट्रीब्यूट होती है ना, यहाँ अब्दुल हकीम सिटी में जाती है, मखदूमपुर भी जाती है, या इधर सराय सिद्धू बागड़, ये सारी वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन इसका वॉल लगा हुआ है। तो हमारे पास आने में तकरीबन इसको 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर का है। हर 2 साल बाद तकरीबन 6 महीने में ये अपनी वो क्लीनिंग कर जाते हैं, ये जो इसकी सफाई सुथराई। जैसे ये हमने गोबर रखा हुआ है, ये लकड़ियाँ रखी हुई हैं, तो इस तरीके से ये जब आते हैं तो जनाब इनको ट्रैक्टर, वो फ्रंट ब्लेड वाला होता है या कोई एक्सीवेटर होता है, तो उससे ये सारे रिमूव कर देते हैं, ये क्लीन रखते हैं। और जब ये आई थी तो उस वक्त सरकारी नर्ख क्या होते हैं वो तो आपको पता ही है कि इतने नहीं होते। सरकारी जो रेट होता है ज़मीन का वो अपनी मर्ज़ी से सरकार लेती है और उसको
یہ حق حاصل ہے کہ کہاں سے جہاں سے بھی لینا چاہے وہ لے سکتے ہیں جگہ یا جو بھی. تو یہ اس وقت انہوں نے بس کوئی ہزاروں میں روپے دیے تھے. اب ہر سال یہ آ جاتے ہیں جناب. یہ کبھی اس میں 36 انچ کا ڈلا ہوا ہے. اس میں جو نیا پائپ یہ تک 3 لائنیں پڑی ہیں, ایک وہاں پہ, ایک یہاں پہ, ایک یہاں پہ. یہ جناب یہ 48 انچ والا ہے, وہ 36 والا ہے, اگلا بھی 48 والا ہے غالباً. تو جناب یہ ہر 2 سال بعد 3 سال بعد اس میں امینڈمنٹ ہو رہی ہوتی ہے کہ جی اس میں بڑی لائن آ رہی ہے جی, لوڈنگ جیسے زیادہ بڑھتی ہے یا پیچھے سے پروڈکشن زیادہ ہوتی ہے تو یہ بڑی لائن ڈال دیتے ہیں. یہ ہماری زمینیں اب کچھ آ کے یہ اگنا شروع ہوئی ہیں, اب یہ آنے والے ہیں. تو یہی سین ہوتا ہے, یہ ساری فصل ادھر سے بھی ادھر سے بھی یہ ساری خراب ہوتی ہے. ہماری حق رکھتے ہیں یار ہم گیس کو استعمال کرنے کا. ہمارا بڑا پاپولیٹڈ ایریا, تقریباً 500-600 گھر ہے جو ساتھ میں دین پور بستی ہے اور ہماری بستی ہے. یہ اور بھی بہت ساری بستیاں جو ہیں پہ یہاں سے بلونگ کرتے ہیں. تو یہ ہمیں یہ جناب تقریباً ہر سیاستدان آتا ہے, ہمیں وعدہ کرتا ہے جی گیس تو پکی ہے آپ کی. اور مزے کی بات بتاؤں, ہمیں 2006 میں بجلی ملی ہے, مشرف نے آ کے دی, جو کہ سیاستدان نہیں تھا, ایک فوجی ڈکٹیٹر تھا, لیکن اس نے یہ ہمیں دی. جو آج تک سیاست کے نام پہ یا جو آج تک ہمارے مسائل کے حل کے لیے جو یہاں پہ آتے رہے ہیں, انہوں نے ہمیں کچھ بھی نہیں دیا. یہ پکی سڑک بھی مشرف نے بنائی تھی, وہ دوسرا بجلی بھی مشرف نے دی تھی. تو ہے نا پھر مزے کی بات. اور میرا اب جو دل کر رہا ہے نا کہ ایسے لوگوں کو ووٹ دیا جائے جو ابھی ینگسٹر ہیں یا جو نئے ہیں, کیونکہ رانا صاحب کی جو ول لگتی ہے, بہت اچھے انسان لگے مجھے, بہت کوآپریٹو. اور انہوں نے کہا کہ میں خود سے اپنے آپ کے مسائل سنوں گا, چاہے الیکشن کے بعد ہو, جیتوں یا نہ جیتوں, میں آپ کے لیے حاضر ہوں. تو باتیں تو سارے ہی کرتے ہیں, لیکن جی ایک یہ ہے کہ جو نسل در نسل چلے آ رہے ہیں, جو ہماری جڑوں میں بیٹھ چکے ہیں, جن کو نکالنا ناممکن ہو چکا ہے, یہ ان سے زیادہ بیٹر چوائس ہے. یہ تو جب کام آئیں گے, اللہ انہیں وکٹری دے, اللہ انہیں فتح دے, تو جب یہ مسائل کو حل کریں گے تب پتہ چلے گا. فی الحال ان کی جو ول ہے وہ بہت اچھی ہے. تو آئی ہوپ یہ میرا ولاگ پسند آئے گا, اور آپ بھی میری طرح جو ہے نا تھوڑا سا سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے. ابھی میں نے فیصلہ نہیں کیا, ابھی تو بس یہ ایک رات کو ان کی آفر آئی ہے, وہ آئے ہیں, لیکن جس ہستی کو ساتھ لے کے آئے ہیں میں ان کو منع بھی نہیں کر سکتا. اپنی پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ, لیکن مجھے بھی اچھے لگے ہیں, اور میرا دل تھا کہ کاش یہ پیٹیاں ایسے ہوتے تو میں ٹھوک کے ووٹ دیتا. لیکن اب پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں ہے, لیکن ہم ان کے لیے اچھا فیصلہ کریں گے انشاءاللہ, ان کو سپورٹ کریں گے. تو سب کے دل دھڑکتے ہیں یار. میں بھی نوجوان بندہ ہوں, میں بھی عمران خان کی باتوں پہ بڑا خوش ہوتا ہوں, مطمئن ہوں ان سے, لیکن جو حالات ہیں بس اللہ ہی بہتر کرے. ہمارے حالات اچھے ہوں, ہمارے لیے کوئی بہتر حکمران آئے پاکستان کے غریبوں کے لیے. میں 6 فٹ کا جوان ہوں, مجھے آج تک نوکری نہ ملی, ٹھیک ہے جی, یہی حالات چلے آ رہے ہیں, سفارش کلچر ختم ہو اس طرح کا. تو جزاک اللہ جی. کیسا لگا آج کا میرا ولاگ ضرور کمنٹ میں بتائیے گا.